अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसे लोगों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी नमाज अल्लाह की बारगाह में नहीं पहुंचती। इब्न माजा की हदीस है कि हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत मौजूद है कि 5 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज उनके सरों के ऊपर से नहीं जाती। हदीस पाक में है कि जब कोई बंदा नमाज पढ़ता है तो उसकी नमाज सबसे पहले आसमान पर, फिर दूसरे आसमान पर, फिर तीसरे आसमान पर, फिर इस तरह करते करते वह बुलंदियों पर जाती है और फिर वो अल्लाह की बारगाह में पहुंच जाती है और फिर अल्लाह उस नमाज को कबूल फरमाता है। आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप हज़रात इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी मुसलमानों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। याद रखें, जिनकी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी तो फिर उसका कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। नंबर 1, शराबी इंसान की नमाज। हजरात, सबसे पहला इंसान है शराबी, यानी कि जो शख्स शराब पीता है, शराब का कारोबार करता है, ऐसे शख्स की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती। ऐसे शख्स की नमाज को इस दुनिया में ही उसके मुंह पर मार दी जाती है। याद रखें, जब तक कोई शराबी इंसान अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा नहीं कर लेता, जब तक वो शराब पीना नहीं छोड़ देता, तब तक ऐसे इंसान की नमाज अल्लाह की बारगाह में नहीं पहुंचती। दोस्तों, किसी ज़माने में एक सूदखोर यानी कि ब्याज खाने वाला शख्स था जो नमाज का पाबंद था, लेकिन पैसा जब उसके पास ज़्यादा आने लगा तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया, यानी कि वो हर वक्त शराब के नशे में रहने लगा। एक दिन वो शराब के नशे में चूर होकर अपने घर के सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था कि एकदम से वो मुंह के बल ज़मीन पर गिरा और वहीं पर वो मर गया। उसका बेटा कई रोज़ तक अपने बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को जब अपने ख्वाब में देखा तो उसने पूछा, अब्बाजान, आपका क्या हाल है? तो बाप ने कहा, बेटा मत पूछ, मेरी नमाजों का मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। मैं शराब के नशे में सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था, बजाय ज़मीन पर गिरने के मैं सीधा जहन्नम में गिर गया। इसलिए याद रखें, जो शख्स शराब पीता है वो इस दुनिया में भी जलील और रुसवा होता है और कल आखिरत में भी वो इतना बड़ा जलील होगा कि उसकी नमाजें उसके मुंह पर मार दी जाएंगी। उसकी कोई भी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं की जाएगी। और नंबर 2, वालिदैन को सताने वाला। दोस्तों, दूसरा इंसान वो है जो अपने वालिदैन को रुलाता है, अपने माँ बाप को सताता है, इनसे नाराज़ रहता है, तो ऐसे शख्स की नमाज को भी अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में ही उसके मुंह पर मार देता है। ऐसे इंसान की नमाज को अपनी बारगाह में कबूल नहीं करता। याद रखें, जिस शख्स से उसके वालिदैन नाराज़ होते हैं तो ऐसे इंसान से अल्लाह और अल्लाह के रसूल भी नाराज़ होते हैं, और जब इंसान से अल्लाह नाराज़ होगा तो फिर उस शख्स की नमाज कैसे कबूल की जाएगी? उसकी दुआ अल्लाह की बारगाह में कैसे कबूल हो सकती है? ऐसे शख्स का कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। इसलिए जिन जिन के माँ बाप उनसे नाराज़ हैं तो खुदारा वो अपने माँ बाप को आज ही राज़ी कर लें, वरना आपकी भी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं की जाएगी। नंबर 3, शौहर से नाराज़ बीवी। दोस्तों, तीसरा इंसान वो औरत है जो उस हाल में रात गुजारती है कि वो अपने शौहर से नाराज़ होकर सो जाए, यानी कि अपने शौहर से नाराज़ होकर रात गुजारे, तो ऐसी औरतों की नमाज भी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल नहीं की जाती। आजकल अक्सर बेशतर देखने में आता है कि मियाँ और बीवी छोटी छोटी बातों पर नाराज़ हो जाते हैं और कई कई सालों तक आपस में नाराज़ रहते हैं। कई बार तो उनकी नाराज़गी तलाक तक भी पहुंच जाती है। तो ऐसी औरतों के बारे में फरमाया गया है कि अगर कोई औरत
اپنے شوہر سے ناراض ہو کر رات گزارے تو ایسی عورت پر اللہ کے فرشتے رات بھر لعنت کرتے رہتے، اور ایسی عورتوں کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی، اور اس کے ساتھ ہی ایسے شوہر کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی جو اپنے بیوی پر ظلم کرتا ہے۔ ایک مرتبہ مدینہ شہر میں ایک شخص غریبی سے تنگ آ کر اپنی بیوی کو مار رہا تھا، اپنی بیوی پر ظلم کر رہا تھا، اور اس کی بیوی زور زور سے رو رہی تھی۔ تبھی وہاں سے حضرت علی کا گزر ہوا۔ آپ نے جیسے ہی عورت کے رونے کی آواز سنی تو آپ اس گھر کے دروازے پر پہنچے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک شخص اپنے بیوی کو مار رہا ہے، تو حضرت علی نے پوچھا، اے شخص، یہ تو کیا کر رہا ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگا، یا حضرت علی، جب سے یہ کمبخت میرے گھر میں آئی ہے تب سے میرے گھر میں امیری کا جنازہ نکل گیا ہے، غربت عروج پر آ گئی ہے، جب سے یہ میری نکاح میں آئی ہے تب سے میں غریب ہو گیا ہوں۔ تو یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، انسان کے خود کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے پھر اللہ ایسے شخص کے گھر میں غربت بھیج دیتا ہے۔ انہی میں سے ایک کام بیوی پر ظلم کرنا ہے۔ اسی طرح سے جو شخص بیوی پر ظلم کرتا ہے اس کے گھر کی برکت چلی جاتی ہے۔ نمبر 4، دکھاوے کی نماز۔ چوتھا انسان وہ ہے جو صرف دکھاوے کے لیے نماز پڑھتا ہے، یعنی کہ ایسا انسان جو اللہ کی رضا کے لیے نماز نہیں پڑھتا، صرف دکھاوے کے لیے نماز پڑھتا ہے، تو ایسے شخص کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ اسی لیے آپ نماز صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، دکھاوے کے لیے نہیں، اور نماز پڑھنے سے پہلے اچھی طرح سے وضو بھی کر لیں، اس کے بعد ہی آپ نماز پڑھیں۔ انشاءاللہ پھر آپ کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی، اور آپ کی ہر دعا انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے گا۔ نمبر 5، سود خور۔ پانچواں انسان ہے سود خور، یعنی کہ بیاج کے پیسے کھانے والا۔ جو انسان صبح و شام سود کا پیسہ کھاتا ہے، بیاج کے پیسوں سے اس کے پیٹ میں کھانا جاتا ہے، ایسے شخص کے بارے میں بھی فرمایا گیا ہے کہ جو شخص سود کا پیسہ کھاتا ہے، ایسے شخص کی نماز کو بھی اللہ اس کے منہ پر مار دیتا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہوگا کہ سود تو ویسے ہی حرام ہے، اور حرام کھانے والے شخص کی نماز اللہ کی بارگاہ میں کبھی قبول نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ ابن ماجہ کی حدیث میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مسجد کے ایسے امام کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی جو مجرم ہوتا ہے، جو شریعت کے خلاف کام کرتا ہے۔ حضرات یاد رکھیں، یہ 5 لوگ ایسے ہیں جن کی نماز ان کے سروں کے اوپر سے نہیں جاتی۔ اسی لیے اگر آپ لوگوں کے اندر ان 5 بری عادتوں میں سے کوئی ایک بھی بری عادت موجود ہے تو آپ آج ہی سے اللہ سے سچے دل سے توبہ کر لیں اور اپنی اس عادت میں سدھار کر لیں، ورنہ آپ کی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے نبی حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک نماز پڑھ کر اگلی نماز کو پڑھنے کا آپ کا دل کرے تو سمجھ جانا کہ آپ کی پچھلی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے۔ یعنی کہ جب آپ کے اندر نماز پڑھنے کا شوق پیدا ہو جائے تو پھر آپ کبھی بھی شراب کے نزدیک نہیں جائیں گے، کبھی بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ میں زیادتی نہیں کریں گے، کبھی بھی اپنی بیوی کے اوپر ظلم نہیں کریں گے۔ تمہارے اندر رحم آ جائے گا، تمہارے دلوں میں مٹھاس آ جائے گی، اور پھر ہر وقت آپ کی زبان پر صرف اللہ کا ہی نام رہے گا۔ تو پھر سمجھ جانا کہ آپ کی ہر عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی۔ السلام علیکم۔